लाहौर का इलाका बाटापुर, ऐसा दिलखराश वाकया पेश आया है जिसको सुनने के बाद आपका दिल दहल जाएगा, आपकी रूह लरज जाएगी, आप हैरान और परेशान हो जाएंगे, आपके पांव तले से ज़मीन निकल जाएगी कि किस तरह के हैवान हमारे माशरे में पल रहे हैं और उनको पकड़ने वाला, उनको सज़ा देने वाला कोई नहीं है। 10 अगस्त का वाकया है जब 5 साला फजर अपने घर से गायब होती है। घर वाले बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, माँ बाप हैरान होते हैं कि वो बच्ची जो हमारे बगैर घर से नहीं निकलती, उंगली पकड़ के हमारे साथ घर से बाहर कदम निकालती है, वो बच्ची कहाँ चली गई। पूरे मोहल्ले में शोर मच जाता है, अहले मोहल्ला साथ जाते हैं, गलियों में, बाज़ारों में, आसपास के पार्क्स में बच्ची को ढूंढा जाता है, लेकिन बच्ची नहीं मिलती। करीबी थाने जाया जाता है, वहाँ पर रिपोर्ट दर्ज कराई जाती है, पुलिस से भी इस्तदा की जाती है कि हमारी बच्ची को ढूंढा जाए। बहरहाल कोशिशें होती रहती हैं, बच्ची नहीं मिलती। 4 दिन गुजर जाते हैं, 5 दिन गुजर जाते हैं, बच्ची का कोई अता पता नहीं होता। चौथे दिन एक कॉल मौसूल होती है जिसमें कोई ये कह रहा होता है कि आपकी बच्ची मिल गई है, हम 10 से 15 मिनट के बाद आपको दोबारा कॉल करेंगे, आप अपना फ़ोन ऑन रखिए। माँ बाप को बड़ी तसल्ली होती है, उम्मीद बन जाती है कि हमारी बच्ची मिल जाएगी, लेकिन उसके बाद ना ही कोई कॉल आती है। उस नंबर पर दोबारा कॉल की जाती है तो नंबर बंद होता है। पुलिस की तरफ से घर वालों को कोई तसल्ली नहीं होती कि वो सही से कार्रवाई कर रहे हैं, बच्ची को ढूंढ रहे हैं, नहीं ढूंढ रहे, वो अपनी कोशिशें जारी रखते हैं। फिर उसके बाद एक और कॉल मौसूल होती है जिसमें पैसों का तकाजा किया जाता है कि आप हमें पैसे दें, हम आपकी बच्ची आपके पास भिजवा देंगे, लेकिन बच्ची नहीं मिलती। उसके बाद एक रोज़ पुलिस से कॉल आती है, कहते हैं आपकी बच्ची मिल गई। माँ बाप और घर वाले खुशी खुशी जाते हैं कि हम अपनी बच्ची के पास जाएंगे और बच्ची को देखेंगे, बच्ची किस हाल में होगी, हम उसे मिलेंगे, प्यार करेंगे। लेकिन वो बच्ची को जिस हाल में देखते हैं उसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। माँ बाप के लिए वो लम्हा क़यामत से भी बढ़ के, वो कहते हैं कि हम सोचते थे कि ज़मीन फट जाए और हम उसमें समा जाएं। जब आप भी सुनेंगे तो आपकी भी ऐसी ही कैफियत हो जाएगी। पुलिस उनको अपने साथ ले जाती है, उनके घर से 6 किलोमीटर दूर जंडियाला पुल के करीब एक जगह होती है। वहाँ पर छोटी छोटी हड्डियाँ दिखाई जाती हैं, कुछ टुकड़े पड़े होते हैं और कहा जाता है कि ये आपकी बच्ची के जिस्म के टुकड़े हैं। आप सोचिए कि उस वक्त माँ बाप पर क्या क़यामत गुजरी होगी, घर वालों का क्या हाल हुआ होगा। बाप अपने हाथों से वो नन्ही नन्ही हड्डियाँ चुनता है और बाप की जो कैफियत थी वो मैं आपको बता नहीं सकती। वो जिस तरह से रो रहा था, चिल्ला रहा था, तड़प रहा था, और वो नन्ही मासूम 5 साल की बच्ची, उसके साथ इतना बड़ा जुल्म हो गया, आपको मैं बताने जा रही हूँ। और आपसे ये इस्तदा भी है कि जिस दरिंदे ने ये सब कुछ किया, आप ज़रूर आवाज़ उठाइएगा कि उसको करार वाकई सज़ा मिली। इस 5 साल की बच्ची को घर से गायब करने वाला, हब्से बेजा में बंद रखने वाला, रस्सियों से बांध के रखने वाला कोई और नहीं था, बल्कि इस घर के बिल्कुल सामने रहने वाला इस बच्ची के बाप का करीबी दोस्त काशिफ नामी मलून था। काशिफ नामी दरिंदा था। बच्ची को वो घर से ले गया, अपने घर में कैद रखा। एक दिन बच्ची के छोटे छोटे टुकड़े किए, बाल्टी में उन टुकड़ों को डाला और जाके करीबी इलाका जो मैंने आपको बताया वहाँ पर उसको फेंक आया। अब ज़ाहिर है जब पुलिस के पास इत्तला पहुंची, पुलिस में रिपोर्ट दर्ज कराई गई, उन्होंने इन्वेस्टिगेशन शुरू की। घर वालों को तो शक ही नहीं था। आप बच्ची के लवाहिकीन, बच्चे के बाप की बातें सुने तो आपको अंदाज़ा होगा कि वो बताते हैं कि ये बहुत नमाजी परहेज़गार ख़ानदान था। इस लड़के की माँ भी हमसे बहुत अच्छे तरीके मिलती जुलती थी, बच्ची का भी उनके घर आना जाना था, अपनी माँ के साथ, बाप के साथ वो चली जाया करती थी। चूँकि वो इतनी ज़्यादा इम्यून थी इस काशिफ दरिंदे के साथ कि उसको एहसास ही नहीं था कि एक दिन उसके साथ ऐसा हो जाएगा। अब ये कौन सी दरिंदगी थी, क्या था, क्या हैवानियत थी, क्या शैतानियत थी, मैं तो इसको नाम देने से कासिर हूँ कि एक 5 साल की बच्ची के साथ आपने ऐसा क्यों किया। कैसे आप ऐसा कर सकते हैं, उस नन्हे मासूम जिस्म को आपने कैसे काटा पीटा, उसके छोटे छोटे टुकड़े किए। चाहते क्या थे आप? पैसा चाहते थे? उसके माँ बाप से पैसा मांग लेते, वो आपको पैसा दे देते? क्या चाहते थे आप? क्यों नन्ही मासूम जान आपने ले ली? पुलिस ने अभी तक कुछ नहीं बताया, उस शख्स के बारे में कुछ नहीं बताया कि उसने क्या तफसीलात बताई हैं, क्या चीज़ें सामने आई हैं। सिर्फ ये छोटी सी एक चीज़ सामने आई है। जो बच्ची का वालिद है वो गम से निढाल है, वो कहता है मुझे इंसाफ चाहिए। मुझे तो ये भी नहीं पता कि ये मेरी बच्ची थी या कोई और थी, क्योंकि वहाँ से मेरी बच्ची के कपड़े सही सलामत मिले हैं। मुझे लगता है कि मेरी बच्ची के साथ ज़्यादती की गई, जुल्म किया गया, कुछ गलत कारियाँ की गई जिनकी वीडियो बनाई गई। वरना अगर बच्ची के टुकड़े कर दिए गए थे तो बच्ची का सही सलामत लिबास हम तक कैसे
پہنچ گیا؟ وہاں پر کیسے موجود تھا؟ بہت سے سوال ہیں، بہت ہی تکلیف دہ یہ واقعہ ہے۔ اس طرح کا سانحہ جب ہم سنتے ہیں تو دل کٹ جاتا ہے، پھر ہم سوچتے ہیں کہ ہم آواز نہیں اٹھائیں گے تو کیا کریں گے؟ آواز اٹھانا تو بنتا ہے۔ ابھی تک ہمیں نہیں پتا کہ کیا کارروائی ہوئی ہے، کیسے انویسٹیگیشن کی جا رہی ہے، یہ کاشف نامی درندے نے کیا کیا حقائق بتائے ہیں، کیوں اس نے ایسا کیا، یہ سب کچھ ابھی ہمارے تک نہیں پہنچا۔ بہرحال اہل محلہ بہت سیخ پا ہیں، غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں، میڈیا پر آ کر بھی بات کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں بچیاں سانجی ہوتی ہیں، اور ہے بھی ایسا ہی۔ وہ ننھی معصوم 5 سال کی بچی، آپ سوچ کے کانپ کے رہ جائیں گے کہ اس کے ساتھ ہوا کیا، وہ کیسے اس درد، اس کرب، اس تکلیف سے گزری ہوگی، اس کے ساتھ نہ جانے اتنے سارے دنوں میں کیا کیا ہوا ہوگا، اس کو کس طرح سے وہاں باندھ کے رکھا، کس طرح سے اس کے ساتھ یہ کیا۔ آپ یقین جانیں ہمت اور حوصلہ نہیں ہوتا کہ آپ ایک لمحے کو یہ تصور بھی کر لیں۔ پھر جو بچی کا والد ہے وہ بتاتا ہے کہ میری بچی 5 سال کی تھی، اور اس کے باوجود پولیس والوں نے اتنے غلیظ، اتنے گھٹیا سوالات کیے کہ میں شرم سے پانی پانی ہو گیا۔ اگر میری بچی بڑی ہوتی، نوجوان ہوتی یا جوان ہوتی تو نہ جانے ہمارے پورے خاندان کو ننگا کر کے سڑکوں پر گھمایا پھرایا جاتا، ہماری عزت کو بازار میں رکھ دیا جاتا، اس کو تار تار کر دیا جاتا۔ مجھے نہیں پتا کہ یہ میری بچی کی ہی چھوٹی چھوٹی ننھی معصوم ہڈیاں ہیں یا کوئی اور ہے۔ یہ درندہ نہ جانے کیا کیا کچھ کرتا ہوگا، کن دھندوں میں ملوث ہے، کیا اس کی ایکٹیویٹیز رہی ہیں۔ پولیس اس بارے میں ہمیں کچھ نہیں بتا رہی، ہمیں انصاف چاہیے۔ مریم نواز سے بھی انہوں نے استدعا کی کہ آپ سی ایم ہیں پنجاب کی، آپ ایک خاتون ہیں، آپ اس درد کو محسوس کیجئے، آپ ایک ماں بھی ہیں، آپ یہ ظلم کیسے برداشت کر سکتی ہیں۔ اہل محلہ نے باتیں بتائیں کہ کس طرح سے ان دونوں کی بہت زیادہ دوستی تھی۔ یہ بچی کے والد کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا کھاتا پیتا تھا، کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ محلے میں ان کی ریپوٹیشن بہت زیادہ اچھی تھی۔ صرف یہی نہیں بلکہ اس کاشف نامی درندے کے خاندان کے باقی افراد، ماں باپ بہن بھائی، ان کو بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا۔ لیکن والد جو ہیں بچی کے، وہ غم سے نڈھال ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ میں ان کو بخشنے والا نہیں ہوں، میں ان کو معاف کرنے والا نہیں ہوں۔ میری ننھی معصوم پھول سی بچی کے ساتھ انہوں نے بہت ظلم کیا ہے، ان کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے۔ لیکن جب ہم اپنے نظام کو دیکھتے ہیں، عدالتوں کو دیکھتے ہیں، قانون کو دیکھتے ہیں، تو ہمیں یہی نظر آتا ہے کہ اس سے پہلے جتنے واقعات ہوئے کس کو سزا ملی ہے۔ زینب تو ہمیں بھولتی ہی نہیں ہے، وہ ننھی معصوم پیاری سی بچی، اس کو بھی انگلی تھامے ایک شخص اپنے ساتھ لے گیا، وہ واپس کبھی نہیں آیا۔ اور یہاں تو ان والدین کو کچھ پتہ نہیں تھا۔ ایک حیران کن بات آپ کو بتاؤں کہ یہ جو شخص کاشف درندہ ہے، یہ پہلے دن سے لے کر اس بچی کے والد کے ساتھ گلی گلی محلے محلے جاتا رہا، بچی کو ڈھونڈتا رہا، اور بہت زیادہ کنسرن دکھائی دیتا تھا، خوف کا اظہار کرتا تھا کہ بچی نہ جانے کہاں چلے گی۔ باپ کو کہتا تھا بچی مل جائے گی، اور باپ کہتا تھا ہر دن میرا خوف اور زیادہ ہوتا جاتا تھا، مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ میں کیا کروں، میرا دل بیٹھا جاتا تھا کہ میری بچی کو ڈھونڈ دیں۔ میں بار بار تھانے کے چکر لگاتا تھا، پولیس کے پاس جاتا تھا، ان کو کہتا تھا خدا را میری بچی کو ڈھونڈ دیجئے، اور میری بچی جس حال میں ملی، خدا کسی دشمن کو بھی اس طرح سے اولاد کا دکھ نہ دکھائے۔ اللہ تعالیٰ اس بچی کے خاندان والوں کو صبر دے۔ جو واقعہ، جو قیامت ان پر ہو گزری ہے، اس میں صبر بہت ہی مشکل آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں قانون کا بول بالا کرے، اور میں بھی اپنے پلیٹ فارم کے ذریعے سے پنجاب حکومت اور مریم نواز صاحبہ سے یہ استدعا کرنا چاہوں گی کہ اس کیس کو خود دیکھیں، اور یہ جو ملزم ابھی تک شخص ہے درندہ، اس کو مجرم ثابت کر کے قرار واقعی سزا دیں۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔